बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे मुसलमान भाइयों बहनों बेटियों बेटों बुज़ुर्गों दोस्तों। आज जुमेरात है और हर जुमेरात में आपको वजीफ़ा बताता हूँ। आज का वजीफ़ा जो है, अगर हम इसको सही तौर पे सुन के और इस पर अमल कर लें तो अल्लाह ताला के फ़ज़ल व करम से आपके घर जो है वो मोहब्बत का गहवारा बन जाएंगे। और बड़ा आसान वजीफ़ा है ये। इसमें पाक है या वदूद हो, अल्लाह ताला का जो है ये इसमें सिफाती है। इसके आदाद 20 हैं 20, और ये इसम जमाली है। वदूद का मतलब होता है बड़ा मोहब्बत करने वाला, बड़ी मोहब्बत करने वाला, नेक बंदों को दोस्त रखने वाला। ये जो इसमें पाक है, इसके जो मुवक्किल का नाम है हिमाइल, जो 4 मुवक्किलों का हाकिम है। और हर हाकिम जो है वो 20 सफ़ों का सरदार है, और हर सफ़ में जो है 20 फरिश्ते हैं। इन फरिश्तों का जो इसके मुवक्किल जो है वो उनका काम क्या होता है इन फरिश्तों का, कि वो लोगों के दिलों में उल्फत और मोहब्बत उस आदमी की पैदा करते हैं जो ये इसमें पाक पढ़ता है। और इसका जो ज़ाकिर होता है उसको ये जो इसका मुवक्किल है वो 2 खिलतें पहनाता है, एक उसको बातनी और एक ज़ाहरी। बातनी ये होती है कि वो मुस्तजाबुद दावात बन जाता है, और ज़ाहरी ये होती है कि लोगों के दिलों में उसकी उल्फत और मोहब्बत पैदा हो जाती है। मोहब्बत वो जज्बा है जब ये इंसान के दिल में पैदा हो जाए, अल्लाह से मोहब्बत, अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सच्ची पक्की मोहब्बत पैदा हो जाए, तो फिर आदमी अपनी तमाम चीज़ें, अपनी अज़ीज़ तरीन चीज़ें निसार करता है। सहाबा किराम की हमें मिसाल मिलती है कि उन्होंने अल्लाह की राह में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खातर अपनी जानें कुर्बान कर दी। और जो मुहिब होता है वो ये नहीं देखता, उसके लिए जो है वो इज़्ज़त ज़िल्लत बराबर हो जाती है, दुख और सुख उसके लिए बराबर हो जाता है। वो जो मियाँ मोहम्मद रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया था ना, मियाँ मोहम्मद बख्श आरफ़े खड़ी ने, कि जिन्ना दुखां विच दिलबर राज़ी, सुख होना तू वारे, दुख कबूल मोहम्मद बख्शा ते राज़ी रहन प्यारे। और जो सराइकी में किसी ने कहा था कि लुत्फ़े सजन दम बदम, कहरे सजन गाह गाह, ईवी सजन वाह वाह, ऊवी सजन वाह वाह। हर हाल में यानी मोहब्बत जब होती है तो तर्क ख्वाहिशात का नाम भी मोहब्बत है, जानिसारी का नाम भी मोहब्बत है। मोहब्बत का वो सफ़र है जो शुरू होता है महबूब की जानब, तो उसमें ना फिर शिकवा आता है, ना कोई एतराज़ दिल में आता है, और ना कोई नक्स आँख जो है वो देख सकती है। जफ़ा और अता उसके लिए बराबर हो जाते हैं, गम और खुशी उसके लिए मोहब्बत की राह में बराबर हो जाती है। बहरहाल इसमें पाक का ख़ास जो मैंने आपको बताना है, अगर किसी को ये डर हो कि मेरा रिस्क बंद कर दिया है, मेरे कारोबार पे कोई बंदिश आ गई है, तो इसके लिए बड़ा ज़बरदस्त है ये वजीफ़ा जो है। इसको इसमें पाक को लिख कर ज़ाफ़रान से चौखट के ऊपर लगा दिया जाए दुकान के, और अक्सर इसका ज़िक्र किया जाए तो हर तरह के असरात ख़त्म हो जाते हैं। मियाँ बीवी में बहुत नाचाकी हो गई है, बड़ा आसान है, हलवा पकाएं। जब वो ठंडा हो जाए हलवा तो छुरी लें, जो छुरी इस्तेमाल में ना पहले से, नई छुरी लेके छोटी सी, उसके साथ इस इसम को 21 मरतबा हलवे के ऊपर लिख दें या वदूदो लिख दें, और आप देखेंगे कि वो हलवा जो है उन दोनों को खिला दिया जाए, उनमें मोहब्बत पैदा होगी, कभी ज़िंदगी में फिर नाचाकी नहीं होगी। लेकिन इसके लिए चाहिए कि रोज़ बाद नमाज असर 500 मरतबा या वदूदों का जो विरद है वो किया जाए। अब मैं आपको बताना चाहता हूँ कि इसमें पाक जो है ये कहाँ कहाँ आपको बहुत ज़्यादा इसके फ़वाइद हो सकते हैं। तस्खीरुल कुलूब के लिए ये अक्सीर अमल है। अगर कोई चाहता है कि मैं लोगों में महबूब हो जाऊँ, लोगों में, ये कोई सियासी आदमी हो, कोई मजहबी हो, कोई रूहानी हो, वो चाहता है लोगों में मोहब्बत, या किसी महकमे का सरबराह है वो चाहता है, तो इसमें पाक को 7 मरतबा अव्वल आखिर दुरूद पाक पढ़ के 1250 मरतबा 40 दिन तक पढ़े, फिर 3 दिन नागा करे, फिर 40 दिन तक मुसलसल 1250 मरतबा पढ़े, फिर 3 दिन नागा करे, और उसके बाद जब 3 दफ़ा ये हो जाए तो फिर 11 मरतबा अव्वल आखिर दुरूद पाक 7 मरतबा के साथ 1100 मरतबा रोज़ पढ़ना शुरू कर ले। इंशाअल्लाह ताला अवाम और ख़वास सब में महबूब तरीन बंदा बन जाएगा। इसी तरह मूज़ी जानवरों से बचने का ये अमल है कि अगर इसका कोई विरद करने वाला हो तो उसको सांप बिच्छू वगैरह कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकेंगे। जैसे मैं अर्ज़ किया कि मियाँ बीवी में मोहब्बत के लिए अगर वो हलवे वाला नुस्खा नहीं, तो फिर दूसरा ये है कि 11 मरतबा अव्वल आखिर दुरूद पाक के साथ 1250 मरतबा 11 दिन तक ये बंदा अमल करे, और फिर पानी पे दम करके
یا شیرینی پہ دم کر کے تو اپنے اس کو جس سے محبت چاہتا ہے اس کو کھلا دے۔ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے یہ ایسا عمل تاثیر ہے، پرتاثیر عمل ہے، یہ کبھی ضائع نہیں ہوتا۔ اسی طرح رشتہ دار ہیں، بھائی ہیں، بہن ہیں، دوسرے عزیز و اقارب ہیں، خاندان میں ناچاکی ہو گئی ہے اور چاہتے ہیں کہ دوبارہ الفت و محبت ہو جائے، دوبارہ وہ آپس میں جڑ جائیں، تو اس کے لیے اول و آخر 11 مرتبہ درود پاک کے ساتھ 3125 مرتبہ اس اسم پاک کو 40 دن تک بلا ناغہ پڑھے، کوئی ناغہ نہیں آنا چاہیے، اور اس میں پھر دعا کرے اللہ تعالیٰ باہمی الفت و محبت ان کے درمیان پیدا ہو جائے، تو شیرینی پر دم کر کے وہ سب کو کھلا دے، بچوں کو بھی تقسیم کرے، انشاءاللہ تعالیٰ وہ خاندان جو ٹوٹے ہوئے ہیں دوبارہ جڑ جائیں گے۔ کوئی شریر جانور ہے، گھوڑا رکھا ہوا ہے، گدھا رکھا ہوا ہے، گائے ہے، بھینس ہے، کوئی بھی جانور، اونٹ ہے، وہ تنگ کرتا ہے، قابو نہیں آتا، تو 707 مرتبہ چارے پہ دم کر کے اول آخر 7 مرتبہ درود پاک پڑھ کے 3 دن صرف پڑھیں اور جانور کو کھلا دے، انشاءاللہ تعالیٰ جانور جو ہے وہ تابع فرمان ہو جائے گا۔ لیکن جب درود شریف پڑھا ہوگا اور یہ اسم پاک، تو وہ جو چارہ بچ جائے اس کو کہیں دریا میں بہا دیں یا اس کو زمین میں دفن کر دیں، باہر نہ اس کو پھینکے، اس کی بے حرمتی نہ ہو۔ اسی طرح کوئی شخص کہتا ہے کہ برے انسانوں سے اس کا واسطہ ہے، اس کے جاننے والوں میں کوئی ہے، اس کا کوئی افسر ہے، وہ تنگ کرتا ہے، زانی ہے، شرابی ہے، برا ہے، راشی ہے، اس کو تکلیفیں دیتا ہے، اس کے شر سے بچنے کے لیے اس اسم پاک کو 940 مرتبہ اول آخر درود پاک کے ساتھ پڑھے اور اس شخص کا تصور کر کے دعا کرے کہ اللہ تعالیٰ اس شخص کی اصلاح کر دے۔ انشاءاللہ تعالیٰ دیکھیں گے کہ چند روز کے اندر اندر وہ آدمی جو ہے اس کی عادات اور رویے اس میں خاص تبدیلی آ جائے گی۔ یہ جتنے وظائف میں بتاتا ہوں اس کے بارے میں ایک بات ذہن میں رکھیں، باوضو ہو کے پڑھنا ہے۔ اس کے لیے 2 اوقات بڑے زبردست، سوائے ایک خاص وقت کے جو میں نے عصر کا بتایا ہے۔ عشاء کی نماز میں وطروں سے پہلے سنتیں پڑھ کے وطروں سے پہلے یہ اس کا ورد کریں، یا پھر صبح کی نماز جو ہے اس میں سنتوں اور فرضوں کے درمیان اگر اس وظائف کو پڑھا جائے تو بہت زیادہ اس کے فائدے بہت زیادہ ہو جاتے ہیں، بہت زیادہ اس کا نفع ہوتا ہے۔ اور چلتے پھرتے بھی اس اسم پاک کو پڑھتے رہنا چاہیے، یا ودودو، تو آپ دیکھیں گے ایک تو چہرے پہ ہر وقت مسکراہٹ آ جائے گی، موڈ بہت اچھا ہو جائے گا۔ بعض لوگ کہتے ہیں ٹینشن ہے، یہ ٹینشن کو بھی دور کر دے گا، ہر وقت خوش مزاجی جو ہے وہ بندے کے اندر پیدا ہو جائے گی اور لوگ اس کی طرف اٹریکٹ ہونا شروع ہو جائیں گے۔ لیکن کسی غلط نیت سے اگر پڑھے گا تو بڑا سخت نقصان ہوگا، بد نیتی سے پڑھے گا، کسی عورت کی طرف توجہ کر کے، تو کسی غیر کی طرف توجہ کر کے، کسی اور مرد کی طرف توجہ کرے گا، کوئی عورت غلط توجہ کرے گی، اس کا نقصان ہوگا۔ اس لیے یا ودودو جو ہے اس کو نیت کے ساتھ باوضو ہو کے پڑھنا ہے۔ اللہ تعالیٰ اس میں بہت زیادہ برکت دیتا ہے۔ اللہ کریم کی بارگاہ میں دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں حضور رحمت عالمین صلی اللہ علیہ وسلم کی غیر مشروط محبت لامحدود وفاداری نصیب فرمائے۔ یہ جوہر ایمان ہے، اس کو اپنے دلوں پہ لکھ لیں، اپنے سینوں پہ لکھ لیں۔ ہماری امت کی تباہی جو ہے اس وقت امت مسلمہ کی، وہ یہ ہے کہ ہم نے زبان سے کہا لیکن عملی طور پہ ہم نہیں سمجھتے غیر مشروط محبت اور لامحدود وفاداری۔ نعرہ لگائیے، یہ نعرہ لگایا تھا، پاکستان بنایا تھا، نعرہ لگائیں گے، پاکستان بچے گا انشاءاللہ۔ پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔